बुनियादें रखी जा रही हैं। इसके खादिम दुनिया का नया स्ट्रक्चर बना रहे हैं। वो एक नया दौर लेकर आ रहे हैं, एक नया सिस्टम, एक नया वर्ल्ड ऑर्डर। 1945 में दूसरी आलमी जंग के खात्मे से लेकर 1979 में सर्द जंग के इख्तिताम तक हमारा एक ही आलमी तनाजुर था। रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर हैरी ट्रूमन से जॉर्ज बुश तक आज़ादी के लिए जद्दोजहद करते रहे। उनके मकासद में अमेरिका को ताकतवर बनाना, मिडिल क्लास के लोगों को सेहतमंद रखना, गुर्बत का खात्मा और दुनिया से कम्युनिज्म को निजात दिलाना शामिल थे। 1979 और उसके बाद सदर बुश ने भी मेरी तरह न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की इस्तिलाह को बार बार इस्तेमाल किया। अब हम एक नई दुनिया की तस्वीर उभरते हुए देख सकते हैं, जिसमें एक हकीकी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर वजूद में आ रहा है। एक नया वर्ल्ड ऑर्डर कायम करने का मकसद पुराने ऑर्डर में बैलेंस कायम करना था। 1990 में पुराना ऑर्डर सर्द जंग के खात्मे के साथ ही खत्म हो गया और लोगों ने नए वर्ल्ड ऑर्डर की बातें शुरू कर दी। इनके कहने का मतलब ये था कि एक नया सियासी वर्ल्ड ऑर्डर वजूद में आ रहा है। इस वक्त लोगों ने ये इदराक ना किया कि दुनिया में ग्लोबलाइजेशन इतनी तेजी से दुनिया को तब्दील करके रख देगी और लोगों की जिंदगियां तब्दील हो जाएंगी। अब हम पर यह हकीकत आश्कारा हो रही है कि फौजी कुव्वत के साथ साथ इक्तिसादी ताकत ने भी ग्लोबलाइजेशन से होने वाली तब्दीलियों में अहम रोल अदा किया है। अब हमारे सामने मौजूदा और आइंदा नस्लों के लिए न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कायम करने का मौका मौजूद है। एक ऐसी दुनिया जिसमें जंगल का कानून ना हो, बल्कि कानून की हुक्मरानी हो और ये कानून अक़वाम आलम के लिए ज़ाब्ता कायम करे, जिसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा एक ऐसा इदारा बन सकेगा जो आलमी अमन कायम करने में अहम किरदार अदा कर सकेगा। अमेरिका इस वक्त अहम मकाम पर है। बुश की सदारत के बाद एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर तश्कील पाएगा। एक नए इंटरनेशनल ऑर्डर की शुरुआत होगी। एक उम्मीद है कि हर कोई इस नए वर्ल्ड ऑर्डर के लिए सरगर्म होगा, जिसमें मुख्तलिफ निज़ाम और इक़दार के तहत चलने वाली अक़वाम अमन के साथ रह सकेंगी और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कायम करेंगी। क़यामत के बारे में जदीद मग़रबी तहजीब का एक गैर तहरीर शुदा ख्याल है, जिसका ताल्लुक मुकद्दस सरजमीन से वाबस्ता है। मॉडर्न मग़रबी मजहब में एक अदाकार काम कर रहा है। जब हम मजहब दुश्मन दज्जाल के खादमीन के मौजू पर बात करते हैं तो इनके सिंबल्स या लोगोस को समझना होगा, जो इस जमाने में चीजों को कंट्रोल कर रहे हैं। आज के दौर में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला सिंबल रॉयल कोट ऑफ आर्म्स है। ब्रिटिश कॉलेज ऑफ हेरल्ड्री ने आज से 500 साल कबल एक गाइडलाइन के तहत रॉयल कोट ऑफ आर्म्स का डिजाइन बनाया था। सोचने की बात यह है कि इस सिंबल में क्या खास बात है। सबसे पहली बात तो यह है कि रॉयल कोट ऑफ आर्म्स और बरतानिया का ताल्लुक अबरानी नस्ल से वाज़ेह होता है। अगर इसका बाइबल से मुवाजना करें तो इसमें म्यूजिकल टाइप से इसका ताल्लुक अबरानी बादशाह हजरत दाऊद से बनता है। इसमें चिंगारता हुआ शेर और यूनिकॉर्न उसी अबरानी रियासत की अलामत हैं।
ताहम ये छोटी छोटी तफसीलात हैं उस बड़े प्लान के लिए। रॉयल कोट ऑफ आर्म्स में जो अलामात मौजूद हैं, इनका जिक्र बुक ऑफ रेवलेशन में आया है, जो एंटी क्राइस्ट यानी दज्जाल की निशानियां बयान करती है। रीछ के पैर हैं, तेंदुए का जिस्म और मुंह शेर का है। ये नीचे एक बला है जिसने इसको ताकत और असर व रसूख दिया है। ये एंटी क्राइस्ट का सिंबल अब इतना फैल चुका है कि अब इस दुनिया के हर घर में पाया जाता है। मैं पहुंचा, मैंने देखा और मैंने फतह कर लिया। हम इसको क्या समझें? क्या कहानी यहीं पर खत्म हो गई? अभी और बहुत कुछ बाकी है। हम इस वक्त एक बड़े ग्रुप की बात कर रहे हैं। इस ग्रुप का मजहब ओल्ड टेस्टामेंट हरगिज नहीं है। ये तो इल्यूमिनाई यहूदियों अरबपति सहूनियों का ग्रुप है, जो न सिर्फ अमेरिका को कंट्रोल करता है, बल्कि दूसरी बड़ी सुपर पावर रूस और मशरिक वस्ता को इसराइल के जरिए कंट्रोल कर रहा है। इसराइल के पास 400 एटमी हथियार, केमिकल और बायोलॉजिकल हथियारों का जखीरा है। ये लोग अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए यूरोपीय दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं। And they control the whole world through the power of the United Nations. ये जो एलिस्टर करौली है, ये मॉडर्न शैतानी नजरियात का सबसे बड़ा अलंबरदार है और मगरबी तारीख का सबसे बाअसर फर्द समझा जाता है। गुज़िश्ता 2 आलमी जंगों में करौली बरतानवी और अमरीकी खुफिया एजेंसियों के लिए जासूसी करता था और इसकी शोहरत शैतानी नजरियात और गैर इखलाकी लाइफस्टाइल की वजह से ज्यादा रही। इसे आलमी मीडिया ने दुनिया का बदतरीन जहन रखने वाला शख्स करार दिया। 1904 में जब वो मिस्र में मुकीम था, इसने वहां द बुक ऑफ लॉ के नाम से एक किताब लिखी। करौली ने यह दावा किया है कि जब इसने ये किताब लिखी, उस वक्त उसके जिस्म पर लैम नामी बदरू गालिब थी। इसका कहना है कि लैम मिस्र के काने देवता हॉरिस का पैगंबर था। करौली ने इस जमाने में हिटलर से भी खुफिया मीटिंग की थी। नए मजहब सिटोलॉजी के बानी के बेटे रॉन हेबर्ट जूनियर का कहना है कि जिस पुरस्कार शख्सियत ने हिटलर को जादू के मंत्र बताए थे, उसी ने मेरे वालिद को भी तालीम दी थी। कई मुसन्निफीन का कहना है
کہ ایک آنکھ والے دیوتا کی کتاب بک آف لا نے ہٹلر کو بہت متاثر کیا تھا۔ ہٹلر نے 1938 میں لکھا تھا کہ اس نے اینٹی کرائسٹ سے ملاقات کی تھی۔ وہ بہت ظالم اور گستاخ تھا، جس سے مجھے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ بک آف لا میں لکھا ہے کہ جو تم چاہو گے وہی قانون کا درجہ رکھتا ہے۔ اس کتاب کا پیغام یہ ہے کہ قارئین خدا کو بھول جائیں اور کسی بھی عمل کا کوئی نتیجہ نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو مرضی آئے کریں، اس کی فکر مت کریں کہ کوئی انجام ہوگا یا نہیں۔ اس دنیا میں ہی لطف اٹھا لو، موت کے بعد کچھ نہیں۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ایلیسٹر کرالی کو فری میسن سوسائٹی کی جانب سے 33واں لیول دیا گیا تھا، جو اس خفیہ تنظیم کا سب سے اونچا درجہ رکھتا ہے۔ شیطان کا چرچ اینٹن لیوے نامی یہودی نے قائم کیا تھا۔ اینٹن کی شیطانی بائبل کراولی کی بک آف لا سے ماخوذ ہے۔ شیطانی بائبل میں سب سے اہم یہ نقطہ بیان کیا گیا ہے کہ انسان کو مکمل سیکولر زندگی گزارنی چاہیے۔ خدا کی ذات سے انکار اور قیامت کے بعد زندگی سے انکار بھی اس کے سنہری اصول ہیں۔ اس طرح شیطان کا پیروکار اپنی پوری زندگی دنیاوی لذتوں کے حصول میں صرف کر دیتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس زندگی کے بعد کوئی زندگی نہیں۔ ہزاروں سال سے مختلف مذاہب لوگوں کو ہدایت دے رہے ہیں کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو۔ سب کچھ ایک خاص شخص کے اشارے پر ہوتا رہا ہے۔ ہم شیطان کے پیروکار ہیں، لیکن ہم بھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ جو شخص خود اچھا ہے وہی دوسروں کے لیے اچھائی کا سوچ سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہماری سوچ یہ ہے کہ سب سے بڑا گناہ اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے۔ ہمارا مذہب بہت خود غرضانہ ہے۔ ہم لالچ، خود غرضی اور نفسانی خواہشات کو درست سمجھتے ہیں، کیونکہ یہی انسانی فطرت ہے۔ ہم نے ایک کام کیا ہے کہ ہم نے روایت کو الٹا چلا دیا۔ ہم نے لوگوں میں ہچکچاہٹ ختم کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں کسی بھی جنسی خواہش کو پورا کر سکتا ہوں اور اس طرح کی حرکت کرنے میں شرمندہ نہیں ہوتا، اور نہ ہی مجھے اس بات کا خوف ہے کہ جرگہ یا اخلاقی کونسل میرے خلاف کیس کرے گی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ انسانوں کو اپنی پسند کا ہر کام کرنے کی آزادی ہونی چاہیے۔ اگر کوئی لڑکی اسقاط حمل کرانا چاہتی ہے تو اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ شیطانی مذہب اور فری میسن کے درمیان لنک کہاں ہے؟ ڈالر کے نوٹ پر ایک سیل ہے جسے گریٹ سیل آف امریکہ کہا جاتا ہے۔ اس سیل کے پیچھے ایک آنکھ والی مخروطی عمارت ہے۔ یہ میسونک پروجیکٹ کو ظاہر کرتی ہے، جس میں لکھا ہوا ہے نووس آرڈو سیکولرم اور پھر اینیوٹ اوچیپٹس، یعنی ان کا خدا ان سے خوش ہے۔ دوسرے لفظوں میں جس خدا پر وہ یقین رکھتے ہیں وہ ان کے پروجیکٹ سے خوش ہے۔ سوال یہ ہے آخر وہ پروجیکٹ ہے کیا جس سے ان کا خدا خوش ہے؟ دراصل یہ منصوبہ دنیا کو مکمل طور پر سیکولر بنانے کا ہے اور دنیا سے مذہب نام کی چیز کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینے کا ہے۔ یہی منصوبہ ہے جس کی وجہ سے اسے کہا جاتا ہے نووس آرڈو سیکولرم، ایک نیا سیکولر آرڈر۔ اگر آپ اس کا ترجمہ عربی زبان میں کریں تو اس کا مطلب نکلتا ہے النظام العالمی الدنیاوی، ایک نیا ورلڈ آرڈر یا نیا دنیاوی نظام۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ عربی زبان میں دنیا کا کیا مطلب نکلتا ہے۔ اسلام میں دنیا کو ایک سراب سے تشبیہ دی جاتی ہے جو آپ کو ابدی زندگی سے دور کرتا ہے۔ آپ یہ سوچتے ہیں کہ
کہ آپ اس زمین پر ہمیشہ رہیں گے اور اللہ کے راستے سے ہٹ سکتے ہیں. یہی عنصر انسان کو آخرت سے دور کرتا ہے اور یہی شیطان کا خیال ہے. Dunya is the illusory element of the world. It's that element that takes people away from the akhirah. And this is shaitan's game. یہ بات بھی دلچسپ ہے کہ چرچ آف شیطان کے زیادہ تر ممبران ہالی ووڈ میں موجود ہیں. شیطان کے چرچ میں سب سے اہم امیج بکرے کے سر والے دیوتا بیفومیٹ کی ہے. بیفومیٹ کی بدروح کو شیطان کے سینگوں والے ٹورن سے اجاگر کیا جاتا ہے. کیا شیطانی مذہب اور عالمی لیڈروں کے درمیان کوئی لنک موجود ہے؟ اگر آپ غور سے دیکھیں تو واشنگٹن شہر کا پلان بھی 5 اطراف دکھاتا ہے. نازیوں نے اپنے نشان سواسٹیکا کو الٹا کر دیا اور اس طرح سے اپنے منفی انداز کو واضح کیا. شیطان کے پجاری اس کو الٹا اشارہ قرار دیتے ہیں. ان لوگوں نے پینٹاگرام کے ساتھ کیا کیا؟ انہوں نے اس کو الٹا کر دیا اور وہ نیچے کی طرف اشارہ کرتا دکھائی دیتا ہے. اسی طرح سے فاختہ کا اشارہ بھی استعمال کیا گیا. فاختہ امن اور پیار کا علمبردار سمجھا جاتا ہے. اسی اشارے کو الٹا دکھایا جائے تو اس کا مطلب ہوگا موت اور تباہی. ہمارے پاس 2 پینٹاگرام ہیں. اوپر والی کیپٹل بلڈنگ کی طرف اشارہ کرتی ہے اور نیچے والی وائٹ ہاؤس کی طرف. یہ جارج واشنگٹن ہے. گزشتہ صدی میں ان لوگوں نے سوچا کہ ان کے پاس جارج واشنگٹن کا اچھا مجسمہ نہیں ہے. بجائے اس کے کہ کوئی امریکی اس کا مجسمہ بناتا، انہوں نے اٹلی سے مجسمہ درآمد کر لیا. جب یہ مجسمہ امریکہ آیا تو لوگ اسے دیکھ کر حیران رہ گئے. یہ جارج واشنگٹن ہے جو امریکہ کا پہلا صدر تھا. اس کا آدھا دھڑ ننگا دکھایا گیا تھا. اس مجسمے کا ایک بازو اوپر کی طرف اور دوسرا نیچے کی طرف اشارہ کرتا دکھائی دیتا تھا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ اب آپ خود ہی اندازہ لگائیے کہ ان لوگوں کا انداز کتنا غلط تھا. اس کو دیکھ کر بل کلنٹن ذہن میں آتا ہے جو صرف ایک چھوٹے سے کپڑے سے اپنا بدن ڈھانپ رہا ہے. در حقیقت یہ زمانہ قدیم کا منفی فورس کا اشارہ ہے جس کی پرانے ٹیمپلرز پوجا کرتے تھے. اعلیٰ نسب کے ٹیمپلرز اس کی پوجا کرتے تھے اور اسے بیفومیٹ کہتے تھے. اسی لیے ان لوگوں نے جارج واشنگٹن کو اس طرح سے پیش کیا. اب ہم ایک نظر ڈالتے ہیں ایلسٹر کرالی کے خاندان پر. ریسرچ کے مطابق 1924 میں ایلسٹر کرالی کا فرانس میں مس پولین سے معاشقہ ہوا تھا. بعد میں وہ امریکہ چلی گئی تھی جہاں ان کی باربرا نام کی بیٹی پیدا ہوئی. باربرا نے جارج نامی شخص سے شادی کی جس کا خاندانی نام بش تھا اور ان کے ہاں جو بیٹا پیدا ہوا انہوں نے اس کا نام جارج ڈبلیو بش رکھا. اس طرح یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ ایلسٹر کرالی جارج ڈبلیو بش کے نانا تھے. Association with Montague State.
कुछ लोगों की राय में एलिस्टर करौली साबिक अमरीकी सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश के नाना थे, जिसका खानदानी पस मंजर मशकूक नजर आता है। दूसरी तरफ जॉर्ज बुश का दादा प्रेसिकेट बुश स्कल एंड बोन्स का मेंबर था। स्कल एंड बोन्स तंजीम नौजवानों को अपने दायरे में लाकर उन्हें अपने मकासद में इस्तेमाल करती है। फिर उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है ताकि खुफिया तंजीम के एजेंडे पर अमल दरामद कराया जा सके। इसलिए उन्हें आला ओहदे दिए जाते हैं। स्कल एंड बोन्स के मेंबरान को कैमरे के पीछे तैनात करने की औसत बहुत ज्यादा है। स्कल एंड बोन्स सोसाइटी अलहदगी में काम नहीं करती, बल्कि अमेरिका में फैले हुए उनके जाल का हिस्सा है। अमरीकी सदूर वोट के जरिए मुंतखब नहीं होते, बल्कि खून के रिश्तों की बुनियाद पर चुने जाते हैं। ये सोसाइटी न सिर्फ फ्री मेसन से मुंसलिक है, बल्कि शैतान के चर्च से भी इसका गहरा ताल्लुक है। स्कल एंड बोन्स सोसाइटी आला नस्ल के अमरीकियों के लिए बहुत अहमियत रखती है। ये सोसाइटी उन्हें अपने दायरे असर में लाती है। इस सोसाइटी को इंतहाई खुफिया रखने की वजह यह है कि कहीं अमरीकी अवाम को ये इल्म न हो जाए कि उनके मुस्तकबिल के लीडरों की असल हकीकत क्या है, और अगर उन्हें ये इल्म हो जाए तो फिर अमेरिका जैसी आजाद सरजमीन का तस्वर तो उनके जहनों से खत्म हो जाएगा। जॉर्ज H.W. बुश ने जब स्कल एंड बोन सोसाइटी ज्वाइन की तो इनका टाइटल मेगाक था। ये टाइटल दुनिया की तबाही की कहानी के लीडर का है, जिसने इस तबाही में अहम किरदार अदा किया था। स्कल एंड बोन्स में मिलने वाली पोजीशन बाद में इसके बेटे जॉर्ज डब्ल्यू बुश को ट्रांसफर की गई। आप दोनों खुफिया सोसाइटी स्कल एंड बोन्स में थे। ये खुफिया है, इसके बारे में बात नहीं की जा सकती। अमेरिका के लिए इसकी क्या अहमियत है? साजिशों पर यकीन रखने वाले तो ये सुनकर खुश हो जाए। मुझे यकीन है वो शदीद रद्द अमल जाहिर करेंगे। आप दोनों यूनिवर्सिटी में स्कल एंड बोन सोसाइटी के मेंबर थे? ज्यादा नहीं, क्योंकि ये खुफिया तंजीम है। इस तरह बुश फैमिली की 3 पुश्तें इस काले जादू की बदनाम तंजीम की मेंबर रही हैं। इस तंजीम का साइन मौत के इशारे से मुशाबे है। शायद यही वजह है कि आजकल स्कल एंड बोन्स का लोगो बहुत मकबूल है। क्या हमें मजीद किसी सबूत की जरूरत है कि दुनिया में ताकतवर तरीन अफराद का शैतानी एजेंडा क्या है? यहूदियों की किताब में बच्चों की कुर्बानी देने की ममानियत की गई, या उन्हें देवता को खुश करने के लिए आग में जलाने से भी मना किया गया। ज़माने कदीम में बाबुल और किनान के हुक्मरानों में मूलक देवता की पूजा की जाती थी और उसकी खुशनुदी के लिए कुर्बानियां भी दी जाती थीं। ये वो देवता था जिसका लिंक नमरूद से मिलता था और इसका जिक्र तारीख में बार बार मिलता है। उस जमाने में ये लोग देवता के लिए बच्चों की कुर्बानियां दिया करते थे। यहूदियों की मुकद्दस किताब के मुताबिक उनके पैगंबर ने बच्चों की कुर्बानी की मजम्मत की थी। ये लोग बच्चों को अंगारों से भी गुजारते थे। खुफिया सोसाइटियों में हमें जो रस्मात नजर आती हैं वो सदियों पुरानी रस्मात से मिलती जुलती हैं।
آپ جو یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، ان میں لمبے لمبے چوغے پہنے ہوئے لوگ جو نظر آ رہے ہیں وہ انتہائی اہم عہدوں پر فائز ہیں، اور ان سب لوگوں کے پیچھے آپ 40 فٹ بلند الو کا مجسمہ بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ قدیم زمانے میں مولک دیوتا کی شکل الو سے مشابہ تھی، جس کی کافر پوجا کیا کرتے تھے۔ بیفومیٹ کی طرح مولک بھی شیطان کا ہی ایک روپ تھا۔ سن 2000 میں جرنلسٹ ایلیکس جونز نے دنیا کے انتہائی خفیہ رازوں سے پردہ اٹھایا تھا۔ جنوبی کیلیفورنیا میں بوہیمین کلب کا ہیڈ کوارٹر ہے، جسے بوہیمین گروپ کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ اس جگہ کو باہر سے دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ پرفضا مقام امن اور سکون کے متلاشی افراد کے لیے بہترین جگہ ہوگی۔ ایلیکس جونز خفیہ کیمرے لگا کر اس پرسکون جگہ میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا اور وہاں کیا کچھ ہوتا ہے اس کا سراغ لگا لیا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ اس پرفضا مقام پر آرام کرنے کے لیے بڑے کاروباری اداروں کے سی ای اوز، امریکی صدور اور دیگر اہم شخصیات موجود رہتی ہیں۔ 1967 میں لی جانے والی اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رونالڈ ریگن اور رچرڈ نکسن اقتدار میں آنے سے پہلے یا بعد میں اس پرفضا مقام پر آتے تھے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کلب کے ممبران کسی نہ کسی اعلیٰ عہدے پر مقرر کیے جائیں گے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسی کیا بات ہے اس کلب میں کہ ہر اہم امریکی شخصیت اس جگہ ہر سال آتی ہے۔ ایک ایسی رسم جس میں ہر کوئی شرکت کرنے کا اعتراف کرتا ہے۔ اس رسم میں غم اور فکر کو نظر آتش کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ تمام غم اور فکر سے چھٹکارا حاصل ہو گیا ہے۔ ایلیکس جونز کی یہ فوٹیج جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے، یہ کمزور دل رکھنے والوں کے لیے نہیں ہے، لیکن اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شیطان اور عالمی لیڈروں کے درمیان روابط کتنے گہرے ہیں، اور یہ لوگ شیطان کے مرتبے کو بلند کرنے کے لیے بہت زیادہ کمیٹڈ ہیں۔